अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं जो टॉपिक लेकर हाजिर हुआ हूँ वो है अलमास तलाई, मुकव्वी खास, जोयदार खासल खास प्लस कस्तूरी अमरी कोर्स प्लस तिला मतवल जोरे अलमास कस्तूरी। मैं आपको तफसील से बताऊंगा कि ये कोर्स क्या है। खालिस जड़ी बूटियों पर मुश्तमिल एक ऐसा खास मरकब जो मर्दाना कमजोरी की तमाम इकसाम को जड़ से उखाड़ फेंकता है। आप देखेंगे हमारे मुल्क में जिनसी मसाइल तो आम है, लेकिन इनके बारे में बात करना जुर्म समझा जाता है। हैरान कुन तौर पर ख्वातीन तो किसी हद तक अपने पोशीदा अमराज का इलाज करवा लेती हैं, लेकिन मर्द तो इस बारे में आम तौर पर डॉक्टरों से बात नहीं करते और इलाज करवाने से घबराते हैं और अंदरूनी तौर पर खोखले होना शुरू हो जाते हैं। बज़ाहिर तो वो कामयाबी के जीने चढ़ते हैं, लेकिन हकीकत में वो कुदरत की अता करदा इस नेमत से महरूम हो जाते हैं। इस नेमत से महरूमी का एहसास इन्हें इस वक्त होता है जब वो रिश्ते अज़वाज में मुंसलिक हो जाते हैं। इस तरह इनके घरेलू तल्लुकात में नाचाकी पैदा हो जाती है और वो उस दुनिया से कट कर रह जाते हैं। कुदरत की इस नेमत को दोबारा हासिल करने के लिए वो नाम नहाद हकीमों और बाबों के पास जाते हैं, जिससे वो बिल्कुल नकारा होकर रह जाते हैं और यूं वो मौत को अपना साथी बना लेते हैं। इसके साथ साथ बचपन की तबाकारियाँ भी अज़वाजी जिंदगी पर असरअंदाज होती है और वो हुकूके ज़ौजियत ठीक तरह से अदा करने के काबिल नहीं रहते। इन्हीं मिसाल को सामने रखते हुए तासीर दवाखाना ने इंसान को अंदरूनी तौर पर सेहतमंद रखने के लिए और अपनी जिम्मेदारियों को खुश असलूबी से निभाने में मदद देने के लिए ये पुरअसर कोर्स तैयार किया है, जिसके खाने से नकारा तरीन इंसान भी न सिर्फ ज़ाहिरी तौर पर सेहतमंद नजर आने लगता है, बल्कि अंदरूनी तौर पर भी सेहतमंद हो जाता है। और हर वो शख्स जो अंदरूनी तौर पर सेहतमंद होगा वो हुकूक ज़ौजियत अदा करने में नाकाम नहीं हो सकता। इस बाअसर ग़ज़ाई मरकब का नाम तवील रिसर्च के बाद अलमास तलाई, मुकव्वी खास, जोयदार खासल खास प्लस कस्तूरी अमरी कोर्स प्लस तिला मतवल जोरे अलमास कस्तूरी तजवीज़ किया गया है। ये मरकब हमने अपने 3 कोर्स को जमा करके बनाया है, यानी इस कोर्स के अंदर 3 किस्म के कोर्स को जम कर दिया गया है और आज ये पूरे पाकिस्तान में अपनी मकबूलियत के रिकॉर्ड कायम कर चुका है। दुनिया भर में जिनसी बेरहमी में इजाफा होता जा रहा है और ऐसे मर्द हज़ार जो अपने ही हाथों अपने से तबाह करके मायूसों के अंधेरे में चले जाते हैं। और जब ऐसे अफराद रिश्ते अज़वाज में मुंसलिक होते हैं तो सिवाय मायूसी के इन्हें कुछ हासिल नहीं होता। तासीर अलमास तलाई, मुकव्वी खास, जोयदार खासल खास प्लस कस्तूरी अमरी कोर्स प्लस तिला मतवल जोरे अलमास कस्तूरी मुतारफ कराने का मकसद ये है कि नौजवानों की घरेलू अज़वाजी जिंदगी को कभी नाकाम न होने दिया जाए। ये कोर्स खोई हुई तवानाई बहाल करने के लिए बेहद मुफीद है, जिसके मुसलसल इस्तेमाल से थकावट का बिल्कुल एहसास नहीं होता और न ही इंसान असाबी तौर पर कमजोर होता है। ये कोर्स मर्दों में बेहतरीन किस्म का तनाव पैदा करता है और वक्त खास पर सख्ती बढ़ती है और मर्दाना ताकत बढ़ती है और खुशगवार जो लम्हात हैं वो तवील होते हैं। बचपन की गलकारियों के लिए बेहतरीन और मौसर कोर्स है। शुगर के मरीज भी बिला खौफ व खतर इस्तेमाल कर सकते हैं। शुगर का मरीज जहाँ जिस्मानी तौर पर कमजोर होता है वहाँ इसके जज्बात और हुकूक ज़ौजियत अदा करने की ताकत भी तकरीबन खत्म हो जाती है। लेकिन ये बात भी रोज़े रोशन की तरह आया है कि शुगर का मरीज भी अज़वाजी तल्लुकात बाहर रखने का ख्वाहिशमंद होता है, लेकिन इसकी सेहत इस बात की इजाज़त नहीं देती। तासीर अलमास तलाई, मुकव्वी खास, जोयदार खासल खास कोर्स की वजह से वो अपने जिनसी अफ़आल को सही तौर पर अंजाम दे पाता है या फिर मुकम्मल तौर पर अहल हो जाता है। हमारे इदारे तासीर दुहाले का अलमास तलाई, मुकव्वी खास, जोयदार खासल खास प्लस कस्तूरी अमरी कोर्स प्लस तिला मतवल जोरे अलमास कस्तूरी मर्दाना अज़वाज तनासल के तमाम जुमले निकास के इज़ाले के लिए इंतहाई कारआमद और पुरअसर है। मर्दाना उज़्व तनासल में सख्ती का न होना, उसे खास की कज्जी, उसे खास की बारीकी, उसे खास की कोताही, उसे खास की नाहमवारी, उसे खास का पतलापन, उसे खास का टेढ़ापन, उसे खास का छोटापन, इसके अलावा उसे खास पर रोगों का वार यानी वेस्कुलर ब्लॉकिंग, ये वो तमाम नुकाइस हैं जो नौजवानी में की गलत कार्यों के नतीजे में दुरूनुमा होते हैं। अलमास तलाई, मुकव्वी खास, जोयदार खासल खास प्लस कस्तूरी अमरी कोर्स प्लस तिला मतवल जोरे अलमास कस्तूरी इन तमाम अमराज पर जल्द असरअंदाज होकर इनका मुकम्मल खात्मा कर देता है, जिससे मर्दाना जो तासिर में दोबारा से नशोनुमा शुरू रहती है।
اس کورس سے مردانہ تناسل میں غضب کی سختی، تندی اور پھر بھرپور توانائی آتی ہے، اور یہ کورس ایسے مردوں کے لیے نایاب تحفہ ہے جو وظیفہ زوجیت ادا کرنے سے کتراتے ہیں یا پھر ناکام ہیں۔ الماس طلائی مقوی خاص جوہردار خاصر خاص پلس کستوری عمری کورس پلس طلا متول جوہر الماس کستوری مردانہ تناسل میں حساسیت کو کنٹرول کر کے اس حد تک کم کر دیتا ہے کہ آپ خاص لمحات کو اپنی مرضی کے مطابق طویل، پرلطف اور پرکیف بنا سکتے ہیں، اور آپ جنسی فعل کی انجام دہی کے لیے اپنے آپ کو پرفیکٹ تسلیم کرتے ہیں۔ لمحات خاص میں دیرپا اضافے اور اپنے جیون ساتھی کو مکمل طور پر مطمئن کرنے کے لیے یہ کورس سب سے بہترین اور نایاب نسخہ ہے۔ جی ناظرین، اب میں آپ کو بتاتا ہوں یہ کورس کون کون سے مادہ ذات استعمال کر سکتے ہیں۔ ہر عمر کے بالغ نوجوان استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ شادی شدہ افراد اپنے مردانہ طاقت میں مزید اضافے کے لیے یہ کورس استعمال کر سکتے ہیں۔ عمر رسیدہ افراد جو بڑھاپے کے اثرات کو کم کرنا چاہتے ہیں، ایسے تمام افراد جو جوانی کی غلط کاریوں کی وجہ سے اپنی مردانہ طاقت کھو بیٹھے ہیں یا پھر نامرد ہو چکے ہیں، ایسے تمام افراد کے لیے یہ نایاب کورس ہے۔ میں امید کرتا ہوں ہمارے ناظرین کو آج کا پروگرام بہت پسند آیا ہوگا اور بہت سی معلومات حاصل ہوئی ہوں گی۔ مزید معلومات کے لیے آپ ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ تو جی ناظرین، یہ تھے بین الاقوامی شہرت یافتہ جناب حکیم و ڈاکٹر طارق محمود تاثیر صاحب، جنہوں نے بہت ہی اچھے انداز میں الماس طلائی مقوی خاص جواہردار حاصل خاص پلس کستوری عمری کورس پلس طلا متول جوہر الماس کستوری سے متعلق بہترین رہنمائی فراہم کی۔ اس کا بہترین علاج اور دیگر تمام باتیں جو کہ اس مسئلے سے متعلق ضروری تھیں وہ سب بتائیں۔ امید ہے آپ ضرور ڈاکٹر صاحب کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کریں گے اور ایسے لوگوں تک آپ کی باتیں پہنچائیں گے جو ہر طرح کے علاج اور مختلف ادویات استعمال کر کے بھی صحتیاب نہیں ہو سکے، تاکہ وہ جلد از جلد حکیم و ڈاکٹر طارق محمود تاثیر سے اپنا علاج کروا کر اس مودی مرض سے مستقل نجات حاصل کر سکیں۔ اس کے علاوہ فری مشورے اور علاج کے لیے آج ہی تاثیر دواخانہ تشریف لائیں۔ حکیم و ڈاکٹر طارق محمود تاثیر، کنسلٹنٹ سیکسالوجسٹ، الٹرنیٹو میڈیسن اسپیشلسٹ، ایکسپرٹ میل اینڈ فیمیل انفرٹیلیٹی، چیئرمین تاثیر پیشنٹ ویلفیئر سوسائٹی، 0300955289 0334955289 0321955289۔ کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں آپ کال کر سکتے ہیں۔ رابطہ نمبر حکیم و ڈاکٹر طارق محمود تاثیر 0331500548 033215000549۔ آپ اپنے تمام پرانے پیچیدہ و پوشیدہ جنسی مسائل، زنانہ و مردانہ بانجھ پن، اس کے علاوہ تمام امراض کے لیے تاثیر میڈیکل بورڈ کے حکمہ اور لیڈی ڈاکٹر سے مشورے کے لیے نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ 03335501 03235501 فری مشورے کے لیے شادی کورس سے متعلق انتشار کی کمی، سختی، ٹائمنگ کی کمی، جریان، احتلام، سرطِ انزال وغیرہ کے لیے ان نمبر پر رابطہ کریں۔ 0332560764 0331560764۔ فری مشورے کے لیے عضو خاص کی لمبائی اور موٹائی، اس کے علاوہ عضو خاص کا ڈھیلا پن، ٹیڑھا پن، چھوٹے پن کے علاج کے لیے ان نمبر پر رابطہ کریں۔ 0337007101 0332707101۔ خواتین کے مسائل کے لیے جیسے کہ لکوریا، نسوانی حسن میں کمی، زنانہ بانجھ پن، ماہواری اور باقی تمام مسائل کے لیے ان نمبر پر رابطہ کریں۔ 0336577696 0336577697۔ کلینک لینڈ لائن نمبرز +9251577696 +9251577697 +925157773239 +9251553036۔ آپ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں تاثیر دواخانہ @gmail.com۔
آپ ہماری ویب سائٹ بھی وزٹ کر سکتے ہیں www.tahsillabs.com